अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का व्लॉग शुरू हो गया है। आज का व्लॉग हमने जी किचन से स्टार्ट नहीं किया और घर के किसी काम से भी नहीं किया। अब डेली एक ही तरह का व्लॉग बना के मैं भी थक जाती हूँ और आप लोग भी देख देख के बोर हो जाते होंगे। तो मैंने कहा आज फिर घर का कोई काम ही हमने नहीं करना, आज घर से बाहर हम सारा काम करेंगे। तो बस इसी तरह नहीं, घर का काम तो मैं करके आई हूँ, खाना शाना भी बना के आई हूँ। मुझे कुछ चीज़ें लेनी थी। सबसे मेन चीज़ मुझे लेनी थी तस्बीह। मेरी तस्बीह टूट गई थी, तो अब मेरे पास थी नहीं पिछले 2 दिन से। तो मुझे बहुत उलझन हो रही थी और मुझे पढ़ने की आदत है तस्बीह, तो मैंने कहा पहले वो लेकर आती हूँ। तो मैंने कहा आज बाकी काम सारे बाद में होंगे, पहले मैं अपनी तस्बीह लेके आऊँगी। तो जी बिल्कुल मैं आ गई हूँ तस्बीह लेने के लिए। ये बहुत ही अच्छी शॉप थी, इसका नाम क्या है वो मैं भूल गई हूँ। तो ना ये बिल्कुल पेस के सामने वाला जो प्लाजा है ना, उसके बेसमेंट में, और वो सारा बेसमेंट इन्होंने लिया हुआ था। और यहाँ पे इतनी वैरायटी, इतनी चीज़ें थी कि आप जाकर देखें फिर ही आपको आइडिया होगा, शायद मेरे बताने से नहीं होगा। हर चीज़ यहाँ पे पड़ी हुई थी। तो ये बहुत ज़्यादा बुक्स भी पड़ी हुई थी और बड़ी बड़ी ज़बरदस्त बुक्स पड़ी हुई थी इस्लाम के हवाले से। तो यहाँ से मैंने 2 बुक्स भी ली। और ना मुझे शांजा के लिए ना स्कार्फ भी लेना था। जो बच्चियों के स्कार्फ नहीं होते वो ऐसे करके जो पहन लेते हैं, जो अक्सर हम लोग हज या उम्रे पे जाते हैं तो वो वाला पहनते हैं। पता नहीं, मैं तो उसको स्कार्फ ही बोलती हूँ, अब मुझे पता नहीं उसको क्या बोलते हैं। तो वो भी मुझे लेना था। तो मैंने फिर साइमा से पूछा कि इस शॉप में मुझे सारी चीज़ें मिल जाएंगी। उन्होंने कहा हाँ आप आएँ, आप चलें मेरे साथ, सब कुछ मिल जाएगा। तो मैं यहाँ फ़र्स्ट टाइम आई थी और सच में यहाँ पे सब कुछ था माशाल्लाह से, बहुत अच्छी इन्होंने बनाई। मुझे बहुत पसंद आई कि एक ही जगह से आपको सब चीज़ें मिल रही हैं। तो मैंने वो भी लेना था क्योंकि अब शान से बड़ी हो रही है। तो मैंने कहा साथ साथ उसको नमाज का भी बताएं ना, स्कार्फ पहनना तो बताएं कैसे पहनना है। बच्चों को साथ साथ बताएं तो फिर ही पता चलता, नहीं तो वो फिर बहुत पीछे रह जाते हैं। तो यहाँ माशाल्लाह जैनमस बहुत ज़्यादा पड़े हुए थे और कुरान पाक इतने खूबसूरत माशाल्लाह, बहुत बहुत ही प्यारे कुरान पाक पड़े हुए थे। तो माशाल्लाह यहाँ पे आके मुझे बहुत अच्छा लगा और हर चीज़ ही इन्होंने इतनी ज़बरदस्त रखी हुई थी और सब चीज़ें बहुत रीज़नेबल प्राइस में थी। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी। तो जी तस्बीहां आ गई जिसके लिए मैं यहाँ आई हूँ। तो तस्बीह यानी कि बस अपना अपना होता है, इंसान को लगाव होता है। कुछ लोग तस्बीह के साथ, कुछ लोग हाथों की उंगलियों पे पढ़ लेते हैं और कुछ लोगों ने गुठलियाँ गुठलियाँ भी मुझे बेहद पसंद है, वो भी मैंने बहुत ज़्यादा रखी हैं। कभी फुर्सत इंशाल्लाह मैं आपको ना उनका भी दीदार करवाऊंगी कि मैंने कैसे वो बनाई हुई है, कैसे मैंने रखी हुई है। मैंने और खाला ने, ज़्यादा तो खाला ने बनाई हुई है, मैंने तो कम ही है, लेकिन चलें थोड़ा बहुत जो किया मैं सास जब बनाऊंगी उसकी वीडियो तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगी। अच्छा यहाँ पे तस्बीह बहुत प्यारी थी, ये भी बहुत रिजनेबल प्राइस थी। अब ये जो मैंने पकड़ी हुई है ना, ये तकरीबन पता नहीं 125 की तस्बीह थी एक। अच्छा जब मुझे उन्होंने कीमत बताई ना, मैं बड़ी हैरान हुई। हर साइज़ की यहाँ पे पड़ी हुई थी और कुछ यहाँ पे काफ़ी एक्सपेंसिव भी थी। जो पहले मैंने दिखाई जो मोटे मोटे वो मोतियों वाली थी, वो शायद पत्थर की तस्बीहां थी। जो ओरिजिनल अकीक वगैरह होता है वो काफ़ी एक्सपेंसिव थी, वो कोई 10,000 की थी, कोई 11,000 की थी। और यहाँ पे इतर भी बहुत ज़्यादा पड़े हुए थे। मुझे ये भी लेने थे, मैंने कहा ये तो बहुत अच्छा हो गया, सब कुछ साथ साथ ही मिल गया। तो जी ये शानजे के लिए हमने सकाफ पसंद किया। शानजे को मैं तो चाह रही थी मैं वो ब्लैक वाला लूँ, तो फिर साइमा ने कहा नहीं ग्रीन वाला ले लें, तो फिर मैंने ये ले लिया। तो ये मैंने अपनी बेटी की नमाज के लिए लिया है, इसके साथ नमाज भी हो जाएगी। फिर अब बड़ी हो गई है माशाल्लाह, तो और 2 साल तक कारी साहब भी आएंगे पढ़ाने के लिए, तो वो चलें कवर हो जाएगा। तो यहाँ जी बस मैंने सब चीज़ें ले ली थी, तस्बीहां भी ले ली थी, इत्र वगैरह भी ले लिए थे और अब मैं काउंटर पे बिल करवा रही थी। और यहाँ पे ये एक टैली काउंटर भी पड़े हुए थे, डिफरेंट पड़े हुए थे, काफ़ी ज़्यादा पड़े हुए थे। तो मैंने कहा चलें एक ये भी ले लेती हूँ। तो वैसे ये मैं कम यूज़ करती हूँ, इसका मुझे मज़ा नहीं आता ख़ास। तो वहाँ से फ़ारिग हो गए थे, जो चीज़ें मैंने लेनी थी अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने ले ली। उसके बाद फिर मैं आगे ब्यूटी हाउस पे, यहाँ से भी मुझे कुछ चीज़ें चाहिए थी। मुझे नहीं चाहिए थी, मुझे बस एक दो ही चाहिए थी, साइमा को चाहिए थी। तो फिर मैंने कहा साइमा करिए अब हम आए हुए हैं तो फिर ये भी हम साथ ही लेते जाते हैं। मैंने कहा चलें फिर आप ले लें, मैं भी साथ ले लेती हूँ। हेयर स्प्रे भी चाहिए था, एक स्प्रे, ज़रा बाल शाल बनाने होते हैं, शादी पे जाना होता है। मैंने नहीं, साइमा ने, मैं तो बड़ी सादी सी खातून हूँ।
مجھے تو کوئی خاص ان چیزوں کا شوق بھی نہیں ہے، میک اپ ویک اپ مجھ سے نہیں ہوتا۔ اچھا جی، میری بیٹی نے ہر چیز میں اپنی ٹانگ آگے رکھی ہوتی ہے، تو یہ کرسٹائن کی جی ہم لوگوں نے ایک سٹک بھی لینی تھی، سائمہ نے لینی تھی، اور شانزہ نے پہلے اپنی بازو آگے کر دی کہ انکل مجھے لگا دیں ذرا میں چیک کر لوں اس کا کیا رزلٹ ہے۔ ہر بار کی طرح اس کی ایک نئی فرمائش کہ ماما مجھے پلیز کچھ لے دیں کچھ۔ میں نے کہا یہاں آپ کے کام کی کوئی چیز ہی نہیں، میں آپ کو بیبی لوشن لے دیتی ہوں۔ نہیں آپ مجھے ایک نیل پینٹ لے دیں ماما پلیز، مجھے نیل پینٹ لے دیں۔ میں نے کہا جی آپ لے لیں۔ تو یہاں ہم نے پھر اس نے تو نیل پینٹ ایک لے لیا، تو ایزی کلر کا مجھے ایک 2 ڈویلپر چاہیے تھے بلیچ کے لیے، تو اس سے کافی اچھا رزلٹ آتا ہے کہ ابھی یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ ہم کیسے کرتے ہیں، اس کا بھی بڑا اچھا رزلٹ ہے۔ تو بس یہ بہت اچھی شاپ ہے اور یہ بھی بڑی ریزنیبل چیزیں دیتے ہیں، ان کی پرائس بہت زیادہ نہیں ہوتی۔ اچھا یہی ساری چیزیں اگر میں وکٹوریا سے لیتی، اگر میرا 3000 بل بننا تھا نا، تو وہاں میرا تقریباً 3.5 سے بھی اوپر بل بن جانا تھا۔ تو یہاں بھی ضرور وزٹ کریں، یہاں بہت اچھی کاسمیٹک کی چیزیں ہیں، تو آپ آئیں اور آپ لیں۔ تو چلیں جی، شاپنگ تو میری کمپلیٹ ہو گئی تھی، بس مجھے تھوڑی سی چیزیں لینی تھی، وہ میں نے لے لی تھی۔ اور میں نے کیا چیزیں لی ہیں، میں نے کہا چلے میں آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ تو اب ہم آ چکے ہیں گھر۔ تو یہ جی ایک فراک لیا تھا فاطمہ گل کا، لیکن اس کا پورا نام ہے ایمان فاطمہ، میں اس کو فاطمہ گل کہتی ہوں، بہت کیوٹ بیبی ہے۔ اس کے لیے ہم نے یہ پیارا سا ایک فراک لیا تھا، میں بھی چاہ رہی تھی کہ شانزے کے لیے بھی مل جائے، یہ مجھے بہت پسند آیا، لیکن اس میں سائز بڑا نہیں تھا، تو وہ مجھے شانزے کے لیے نہیں ملا۔ تو یہ جی ایک قرآن پاک کا ہم نے وہ غلاف لے لیا تھا، تو یہ میں نے نہیں لیا، یہ پتہ نہیں کس نے لیا تھا۔ تو یہاں جی ہم لوگوں نے ادھر بھی اپنے لیے لے لیے تھے، اور تسبیحاں بھی آ گئی جن کے لیے میں گئی تھی۔ تو میں نے کہا میں نا زیادہ ساری لے لیتی ہوں، کیونکہ شانزے ساتھ ہوتی ہے تو وہ پھر کچھ نہ کچھ چلتا ہی رہتا ہے، ٹوٹتا ہی رہتا ہے۔ تو میں نے کہا نہیں، میں نا ذرا زیادہ ہی لے لیتی ہوں۔ تو میں نے یہ بھی لی ہیں، اور میں نے بلو کلر کی بھی لی ہیں، پتہ نہیں اب وہ ادھر پڑی ہیں یا شانزے اٹھا کے لے گئی ہے، اگر یہاں ہوئی تو میں وہ بھی آپ کو دکھا دوں گی۔ تو بس یہ آج کی چھوٹی سی شاپنگ تھی، تو یہ آ گئی بلو کلر کی، یہ بھی میں نے لے لی تھی۔ تو باقی بس یہی آج کا چھوٹا سا ویلاگ تھا۔ تو ایک یہ اسٹکو بھی مجھے چاہیے تھی، یہ اسٹکو بھی بڑی اچھی ہے، یہ چیزیں جوڑنے کے لیے بہت ہی اچھی گم سی بنی ہوئی ہے، بہت اچھا کام کرتی ہے، اور کافی اچھی مضبوط انہوں نے بنائی ہوئی ہے۔ اور یہ باقی چیزیں تھیں، تو میں نے کہا میں یہ آپ کو دکھا دوں، اور امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے گی تو میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب تو بنتا ہے نا، اتنا تو بنتا ہے نا، تو آپ یہ پلیز کر دیے گا۔ تو بس باقی اب انشاءاللہ کل سے پھر ایک نیا ویلاگ بنے گا، تو وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے کہا چلے میں آئی ہوئی ہوں مارکیٹ، تو پیاز اور ٹماٹر وغیرہ بھی نہیں تھے، میں نے کہا میں وہ بھی لیتے جاتی ہوں، لیکن وہ ساری چیزیں اتنی مہنگی، پیاز 450 روپے کلو مل رہا ہے اور ٹماٹر 350 روپے، تو لیکن وہ سیلاب کی وجہ سے اس طرح ہوا ہے، لیکن بہرحال چلے کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتری اور آسانی پیدا کرے۔ ان لوگوں کے لیے وہ لوگ بہت مشکل میں ہیں، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ جلد آسانی پیدا کرے۔ تو بس پھر وہ ساری چیزیں ہو گئی، اور اس کے بعد رس لینے تھے، تو بوندو خان پہ ہم چلے گئے، اور کولڈ ڈرنکس وغیرہ بچوں کے لیے، چپس وغیرہ، یہ پھر جہاں بچے ہوتے ہیں تو یہ ساری چیزیں تو چلتی ہیں، اور گرمیوں میں پھر ان چیزوں کا استعمال بھی تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے۔ ویسے میں بہت کوشش کرتی ہوں کہ میں شانزے کو کم سے کم دوں، لیکن پھر بھی بس ہو ہی جاتا ہے۔ اچھا بوندو خان کے رس بڑے اچھے ہیں، آپ ضرور ٹرائی کریے گا۔ اللہ حافظ۔